कि जो भी हमने आपको यहाँ पे बिठाया है माशाल्लाह, स्कूल का यूनिफॉर्म पहन के ये कहीं पे भी जाते हैं, कॉलेज का यूनिफॉर्म पहन के कहीं पे भी जाते हैं, तो ये काफ़ी टाइम से सिलसिला इनका चल रहा है। तो ये पार्क में, कभी खाने पीने की जगह किसी रेस्टोरेंट में, बाज़ार में, गाड़ी में बैठे, मेट्रो में बैठे, जहाँ इनका दिल करता है वहाँ पर ये फिर ऊँची आवाज़ में किरत शुरू कर देते हैं, कुरान पाक की तिलावत शुरू कर देते हैं और लोग मधु हो जाते हैं एकदम से, और उन एकदम से टेंशन हो जाते हैं कि इतनी खूबसूरत आवाज़ में, इतनी ऊंची आवाज़ में एकदम से तो कुरान पाक की तिलावत कौन कर रहा है। और बहुत से लोग बहुत से मसलों में होते हैं तो वो एकदम से मुझे लगता है रिलैक्स भी हो जाते हैं। मैं फुटेज भी दिखा रही हूँ आपको, ये आप देख सकते हैं, बस में बैठे हुए हैं और लोगों को पता नहीं होता, कुछ भी नहीं, एकदम से इनका जो है ना मूड बनता है और कहीं पे भी इनका जहाँ पे भी दिल करता है वहाँ पे कुरान पाक की तिलावत शुरू कर देते हैं। एक नया टैलेंट है, इस तरह के टैलेंट को हमें आगे लेकर आना चाहिए और बहुत ही खूबसूरत टैलेंट है मैं कहूँगी। आप हमें, बल्कि मैं चाहूँगी कुछ कुरान पाक की तिलावत अगर हमें करके सुना दें। इंशाल्लाह ताला। बिल्कुल जी, मैं आपको माइक दूँ जी। अरहम ताहिर, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة كل نفس ذائقة الموت. ما شاء الله، جزاك الله. किसी और कारी साहब की आवाज़ में भी अगर स्टाइल में भी आप तिलावत करके, क्योंकि ये टैलेंट भी आपके पास है, मैं दिखाना चाहूँगी एक एक आयत इस तरह से, कोई तीन चार आप, बल्कि एक आप कोई आयत लीजिए और तीन चार कारी के स्टाइल में, कितने कारी साहब के स्टाइल करिए, मैं इनका नाम भी लूँगा और सुनाऊंगा भी। अरे वाह, बिस्मिल्लाह। इसके बाद अब खालिद अल जलील की वॉइस में इंशाल्लाह, बहुत पॉपुलर है सोशल मीडिया पे, उनकी वॉइस में इंशाल्लाह ताला। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। وقال فرعون ذروني يقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد وقال موسى إني بربي وربكم إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يكون ربي الله. دوسرا ستايل जो, क्योंकि वक्त की हमारे पास कमी भी है ना, इमाम काबा यासिर दौसरी की आवाज़। अरे माशाल्लाह जी, सूरत अल फातिहा सुनाऊंगा जी। बस हमारे पास वक्त की कमी है बेटा, मैं चाहती थी एक ही सूरत पे, अगर आप स्टाइल चेंज कर देना एक ही आयत पे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اس کے بعد امام کعبہ عبد الرحمن السدیس کی آواز میں انشاءاللہ تعالی ماشاءاللہ. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. ما شاء الله. كيف عمر سے کر رہے ہیں آپ یہ؟ میں بچپن سے کر رہا ہوں. بچپن سے کتنے چھوٹے تھے بچپن میں؟ ابھی بھی تو بچپن ہی چل رہا ہے. میں چھوٹا تھا تقریباً پریپ یا نرسری یا ون کلاس میں ہوں گا کہ پروفیشنلی میں نعت خوانی کرتا رہا ہوں. اچھا ماشاءاللہ. تو ٹک ٹاک پہ جب میں آیا تو میرے فرینڈس نے مجھے بولا کہ آپ کی آواز بہت پیاری ہے جی, تو آپ کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ کیوں نہیں ہے؟ آپ کی ہم نے ویڈیوز دیکھنی ہوتی ہیں اسکول لائف سے. تو میرے سر نے مجھے بولا کہ آپ یوٹیوب چینل بنائیں ٹک ٹاک. تو میں نے 2022 میں اپنا کریٹ کیا ٹک ٹاک. ٹک ٹاک پہ کتنے فالوورز ہو گئے؟ 51 پوائنٹ سمتھنگ. ماشاءاللہ. اور ایک ویڈیو پہ جیسے ملینز پہ جو جاتی ہیں, وہ کون کون سی ویڈیوز جا چکی ہیں آپ کی؟ وہ قاری عبد الرحمان مسد کی آواز میں گئی ہے یا عبادی اللہ زینہ جو آپ کو سنائی ہے, اور اس کے بعد 3.5 ملین پہ خالد الجلیل کی وائس الحمد للہ, اور ایک نعت گئی ہے 2.1 ملین پہ ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے. ماشاءاللہ. جب میرے پاس وقت کی کمی نہ ہوتی نا تو میرا دل تھا میں آپ سے نعت بھی سنوں, آپ سے اور تلاوت قرآن پاک سنوں, مگر میں آپ کو ڈیٹیل میں دوبارہ ضرور بلواؤں گی. میرا دل ہے.